अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं दोस्तों, ठीक हैं आप? अच्छा जी, इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे अल जिहाद ट्रस्ट वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान। ठीक है, ये भी बहुत ही अहम केस है लॉ गेट के हवाले से और सिलेबस का हिस्सा है। तो इसमें से भी लाजमी 2 या 3 एमसीक्यूज से कई बार आ चुके हैं, तो इस केस को भी आपने पूरा तैयार करना है। दोस्तों, सबसे पहले कि मैं आपको इस केस के बारे में बताऊं कि देखें, किसी भी मुल्क के अंदर जो जजेस की जो अपॉइंटमेंट होती है ना, वो बहुत अहम चीज़ होती है और उसका बड़ा एक किरदार होता है अदलिया की आज़ादी में। ठीक है, अगर आप चाहते हैं कि आपके मुल्क की अदलिया आज़ाद हो और वो जनाब जो फ़ैसले है वो बिल्कुल एक कानून के मुताबिक करे, बग़ैर किसी प्रेशर के या बग़ैर किसी लालच के, तो वहाँ पे जो अपॉइंटमेंट होगी ना जजेस की, वो बड़ी ज़बरदस्त और ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए। अगर मिसाल के तौर पर अगर कोई हुकूमत अपनी मर्ज़ी के जजेस अपॉइंट करेगी, तो फिर ज़ाहिर बात है, फिर अदलिया आज़ाद तो नहीं होगी ना। तो फिर हुकूमत हमेशा अपने फ़ेवर में ही फ़ैसले करवाएगी। उससे क्या होगा कि इंसाफ़ नहीं होगा, अकाउंटेबिलिटी नहीं होगी हुकूमत की, उनका एहतसाब नहीं होगा। तो इस तरह से हुकूमत सरकार जो है ना, वो कुछ भी गलत काम करेगी, उससे कोई पूछने वाला नहीं होगा और उससे फिर आगे चल के मुआशरा तबाह हो जाएगा और मुल्क भी तबाह हो जाएगा। तो इसीलिए जो जजेस की जो अपॉइंटमेंट है वो बहुत ही अहम चीज़ है। इवन कि इस वक्त भी जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, आज के दिन भी आपको पता है कि जो हमारी सरकार है वो एक आईनी तरमीम लेके आ रही है और उसमें भी जजेस की अपॉइंटमेंट को जनाब उन्होंने नज़र में रखा हुआ है कि उनकी अपॉइंटमेंट हमने किस तरह करनी है। ठीक है, तो देखें कि ये इतनी बड़ी अहम चीज़ है। जितने भी डिफरेंट कंट्रीज़ हैं, उनके यहाँ डिफरेंट एक मैकेनिज़्म मौजूद है, किस तरह वो जजेस को अपॉइंट करते हैं, कंफर्म करते हैं, उनकी सिलेक्शन किस तरह होती है। तो इस हवाले से पाकिस्तान में भी एक प्रोसीजर मौजूद है आइन के अंदर। तो हुआ ये था कि दरअसल ये जो मुकदमा है ना, अल जिहाद ट्रस्ट केस वर्सेस फेडरेशन पाकिस्तान, इसमें एक्चुअली जजेस की जो अपॉइंटमेंट जब भी होगी ना, उसमें कुछ असूल्स हैं, उनको आपने नज़र में रखना है। ठीक है, इसीलिए फिर इस मुकदमे को जजेस केस भी कहा जाता है। और इस फैसले के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने कुछ असूल, कुछ रूल्स जनाब सेटल डाउन किए और बताए कि अगर आपने किसी भी जज को अपॉइंट करना है, ट्रांसफ़र करना है, चाहे वो एड हॉक जज हो, परमानेंट जज हो या एक्टिंग जज हो, तो उसके लिए आपको कुछ असूल्स हैं, आपने वो उनको ज़रूर फॉलो करना है। तो इसीलिए बड़ा ये अहम केस है, इसीलिए हमारे सिलेबस का भी हिस्सा है लॉ गेट का। इसकी वजह ये है कि इस मुकदमे के अंदर कुछ असूल्स वाज़े कर दिए गए कि भाई जजेस की अपॉइंटमेंट जो भी हो तरीका, लेकिन आपने ये चीज़ें मेक श्योर करनी है कि ये चीज़ें आपने इनके ऊपर ज़रूर अमल करना है। तो चलें जी, स्टार्ट करते हैं केस को। तो जनाब, मुकदमा शुरू यहाँ से होता है कि लाहौर हाई कोर्ट के अंदर ना एक वैकेंसी जनरेट होती है, यानी एक जज की वैकेंसी की ज़रूरत होती है कि एक जज है उसको अपॉइंट करना था। तो उसमें क्या हुआ कि जो उस वक्त के जो चीफ जस्टिस थे ना हाई कोर्ट के, उन्होंने जनाब एक नाम जनाब जो है ना वो प्रेसिडेंट को भेजा, सदर को भेजा कि सर जी काइंडली इसको अपॉइंट कर दें, क्योंकि आपको पता है कि प्रेसिडेंट के नाम से ही अपॉइंटमेंट होती है, लेकिन चीफ जस्टिस हाई कोर्ट उसको रिकमेंड करता है। लेकिन हुआ कि प्रेसिडेंट ने ना उनकी जो वो थी ना मशवरा, उसको रिजेक्ट कर दिया, यानी उन्होंने जो भी सिफारिश की थी कि इस बंदे को जज लगाएं, उन्होंने रिजेक्ट कर दिया और जनाब किसी और बंदे को जज लगा दिया। अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट हो गया कि जनाब चीफ जस्टिस का जो जो उन्होंने कंसल्ट किया था, जो नाम उन्होंने भेजा था, उसको मुस्तरद करके प्रेसिडेंट ने किसी और बंदे को जज लगाया। इसका मतलब ये निकला बादी नज़र में कि जज साहब ने कोई अपनी मर्जी का और अपनी पसंद का और अपने मनपसंद जज को अपॉइंट कर दिया। ठीक हो गया। अब उस पे क्या हुआ कि एक वकील थे, उनका ताल्लुक अल जिहाद ट्रस्ट से था। उन्होंने जनाब क्या किया कि सुप्रीम कोर्ट में एक रिट फाइल की आर्टिकल 184(3) के तहत। देखें, जब हम आर्टिकल 184(3) के तहत कोई रिट फाइल करते हैं तो इसका मतलब है कि इसका ताल्लुक कोई अवामी नोयत के मामले से है और इसी तभी हम रिट फाइल करते हैं और वो 184(3) के तहत करते हैं। उसने जनाब जो रिट फाइल की, उसमें उन्होंने चैलेंज किया कि यार ये जो जज है और इसके अलावा दूसरे जजेस जो अपॉइंट किए गए हैं, इवन कि उस वक्त एक एक्टिंग जज भी लगाया गया था हाई कोर्ट के अंदर, उसको चैलेंज किया। और दूसरा उन्होंने कहा कि यार ये जो प्रेसिडेंट साहब ने इनको जो लगाया है ना, ये इसलिए लगाया है क्योंकि इसके कोई सियासी मकासद थे। ठीक है, ताकि वो उनसे कोई फेवर ले सकें, ये उनके अपने ही करीब के लोग थे। तो यहाँ पर यानी ये झगड़ा हो गया कि लाहौर हाई कोर्ट में एक जज की वैकेंसी खाली थी। चीफ जस्टिस जो हाई कोर्ट थे, उन्होंने तो प्रेसिडेंट को कहा कि सर जी सर इस बंदे को लगाएं। प्रेसिडेंट ने वो मुस्तरद करके अपने बंदे को लगा दिया। एक वकील सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया कि यार ये सदर ने कैसे अपने बंदे को लगा दिया, ये प्रोसीजर गलत है, इसने इसलिए लगाया क्योंकि ये इनका सियासी फ़ायदा है और ये चाहते हैं कि इससे कोई फ़ायदा ले सकें। तो जनाब ये मामला यहाँ यहाँ तक चला गया।
خیر پھر جب یہ جو ریٹ فائل کی گئی تھی نا دوستو، یہ جو درخواست دی گئی تھی، اب اس میں ایکچولی دو چیزوں کا نا دو چیزوں کے اوپر سوالات اٹھائے گئے۔ انہوں نے کہا کہ یار جو ججز کی جو پروسیس اینڈ اپائنٹمنٹ، اس حوالے سے آئین کا جو آرٹیکل 177 اور 193 اس کے اوپر ذرا بات کرنی چاہیے، اور اس نے اس کے اوپر سوالات اٹھائے۔ انہوں نے کہا آرٹیکل 177 یہ کہتا ہے کہ جب پریزیڈنٹ جب بھی کسی جج کو اپائنٹ کرتا ہے نا چیف جسٹس سپریم کورٹ کے اندر، تو جو سپریم کورٹ کا جو چیف جسٹس ہے اس سے کنسلٹ کرتا ہے، یعنی یہ اس کے اوپر یہ ایک پابندی ہے، اس کے اوپر یہ فرض ہے جو جناب صدر کے اوپر، کہ اس نے اگر کسی جج کو اپائنٹ کرنا ہے سپریم کورٹ کے اندر، تو جو چیف جسٹس ہے سپریم کورٹ اس سے ضرور مشورہ کرے گا۔ اور آرٹیکل 193 کے اندر بھی یہی لکھا ہوا ہے کہ اگر آپ نے ہائی کورٹ کے اندر کوئی جج اپائنٹ کرنا ہے پریزیڈنٹ نے، تو جناب وہ اس نے جناب گورنر سے بھی کنسلٹیشن کرنی ہے، جو چیف جسٹس ہوگا اس ہائی کورٹ کا، اس سے بھی مشورہ کرنا ہے، اور ساتھ میں جو چیف جسٹس ہے پورے پاکستان کے سپریم کورٹ کے، اس سے بھی مشورہ کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس نے کہا کہ سر یہ جو پروسیجر ہے نا اس کو فالو نہیں کیا گیا، ٹھیک ہے، اور اس نے کنسلٹ کیا ہی نہیں، اور اپنا بندہ جو ہے نا وہ صدر صاحب نے نا ہائی کورٹ کے اندر لگا دیا۔ اب یہ جناب اس نے کہا یہ جو چیز ہے نا، یہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے اوپر ایک حملہ ہے، اس کا جو اصول ہے اس کے اوپر حملہ ہے، اس سے عدلیہ کی جو آزادی متاثر ہوگی۔ جب پریزیڈنٹ صاحب اپنے من پسند جج کو اپائنٹ کریں گے پولیٹیکل ریزن کی وجہ سے، تو ظاہر بات ہے پھر وہ جج اپنے وہ ہمیشہ پریزیڈنٹ کے حق میں ہی فیصلہ دے گا، یا وہ جو کہے گا ویسے ہی کرے گا۔ تو اسی لیے جناب یہ سوالات اٹھائے گئے کہ جی جو پروسیجر ہے نا ججز کی اپائنٹمنٹ کا، اس کو صحیح طرح فالو نہیں کیا گیا۔ تو جناب یہ کیس ہے، اب اس کا ٹائٹل دیکھیں، الجہاد ٹرسٹ کیس ورسز فیڈریشن آف پاکستان، اس کی سائٹیشن ہے PLD 1996 سپریم کورٹ 325۔ ٹھیک ہے، کون سی عدالت میں سنا گیا؟ سپریم کورٹ کے اندر سنا گیا۔ ججز کون تھے؟ سجاد علی شاہ صاحب اس وقت چیف جسٹس تھے، اجمل میاں تھے، فضل الہی خان تھے، منظور حسین صاحب تھے، اور میر ہزار خان کھوسو صاحب، یہ ججز تھے۔ اب اس کے اندر جو پیٹیشنر تھا، جو وکیل تھا الجہاد ٹرسٹ کیس کی طرف سے، اس کا نام تھا رئیس المجاہدین، ایک یہ تھا، ایک دوسرا بندہ بھی تھا حبیب الوہاب الخیری، پتہ نہیں، مجھے لگتا ہے کوئی عربی تھا، اتنا بڑا نام تھا، خیر تو یہ دوسرا بندہ یہ تھا، اور باقی کچھ اور بندے بھی تھے ادرس، اور جو رسپونڈنٹ تھا وہ ظاہری بات ہے فیڈریشن آف پاکستان اینڈ ادرس۔ اچھا جی، اب سب سے پہلے جب یہ کیس شروع ہوا نا، تو فیڈریشن نے یعنی حکومت نے، سرکار نے، انہوں نے آبجیکشن اٹھایا کہ یار یہ آرٹیکل 184(3) کے تحت یہ کیس سنائی نہیں جا سکتا، اس کا کیا عوامی نوعیت سے تعلق ہے؟ تو اس کو جناب مسترد کر دیا سپریم کورٹ نے۔ اس نے کہا نہیں جی، آرٹیکل 18 جو ہے نا وہ فنڈامنٹل رائٹ سے متعلق ہے، اس میں لکھا ہوا ہے کہ آرٹیکل 18 میں لکھا ہوا ہے کہ ہر شہری کو یہ حق ہے کہ وہ اپنا جو روزگار ہے وہ عزت سے کمائے، ٹھیک ہے، اور کیونکہ وکیل کا جو روزگار ہے اس کا تعلق عدلیہ سے ہوتا ہے۔ عدلیہ جب آزاد ہوگی تو ظاہری بات ہے جو وکلا ہیں ان کے مقدمات بھی صحیح سنے جائیں گے اور انصاف پہ ہوں گے، تو اس سے جناب وکیلوں کا جو روزگار ہے وہ بھی متاثر ہوتا ہے۔ تو اس لیے انہوں نے کہا کہ جی آپ کا جو آبجیکشن ہے کہ یہ آرٹیکل 184(3) کے تحت نہیں سنا جا سکتا کیونکہ اس میں کوئی بنیادی حقوق کا ذکر نہیں ہے، تو سپریم کورٹ نے کہا بھائی پہلی بات تو یہ کہ یہ آپ کی بات غلط ہے، اس کو انہوں نے مسترد کر دیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ سپریم کورٹ اس کیس کو ضرور سنے گا، اور ریفرنس کیا دیا؟ آرٹیکل 18 کا دیا۔ اچھا جی، اس کے بعد اب کیس شروع ہو گیا۔ اب سب سے پہلے فیڈریشن سے انہوں نے پوچھا کہ جی بتائیں آپ کیا کہتے ہیں اس کیس کے اوپر، آپ کے اوپر یہ الزامات لگے۔ انہوں نے کہا دیکھیں جی، ایک تو پریزیڈنٹ کے پاس یہ پاور ہے کہ، اور لکھا ہوا ہے اور کانسٹیٹیوشن کے اندر اس کے پاس ایگزیکٹو پاور ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ پریزیڈنٹ کا جو ہے نا وہ اس کو کنسلٹ کرنا ہوتا ہے چیف جسٹس کے ساتھ، جو بھی جس بھی ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ جناب چیف جسٹس سے اجازت بھی لے، یہ اجازت کا نہیں لکھا ہوا کہ چیف جسٹس سے پہلے اجازت لے گا پھر اپائنٹ کرے گا، وہ لکھا ہوا ہے بس کنسلٹ کرنا ہے، ایک یہ چیز۔ دوسرا اس نے یہ کہا جب کوئی بھی جج نا کسی بھی ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کے اندر اپائنٹ ہوتا ہے نا، تو وہ ایک اپنا حلف لیتا ہے۔ جب وہ حلف لیتا ہے تو آٹومیٹکلی وہ آزاد ہو جاتا ہے، ٹرانسپیرنٹ ہو جاتا ہے، اور حلف میں لکھا ہوا ہے کہ اس نے جو بھی فیصلے کرنے ہیں آزادی سے کرنے ہیں، بغیر کسی دباؤ کے کرنے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جب وہ حلف لے لیتا ہے تو آٹومیٹکلی عدلیہ وہ آزاد ہو جاتا ہے، اب وہ انڈیپینڈنٹ ہے، اور اس کے اوپر وہ کسی کے جو ہے نا، اس سے پہلے وہ کسی کا بھی بندہ ہو، کسی کا بھی اس رشتہ دار ہو، کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن جب وہ اوتھ لیتا ہے تو وہ جناب مکمل آزاد ہو جاتا ہے بغیر دباؤ کے اس نے کام کرنا ہے، کیونکہ اس کے حلف کے الفاظ ہی یہی ہوتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ فیڈریشن نے یہ آرگومنٹ دے دیے کہ جی ایک تو پریزیڈنٹ صاحب نے کوئی غلط کام نہیں کیا، دوسری بات پریزیڈنٹ صاحب کو یہ صرف کنسلٹ کرنا ہوتا ہے، اس کا یہ مطلب تھوڑی کہ وہ ججز سے نا، چیف جسٹس سے اجازت لے کہ ہاں بھائی بتاؤ میں کس بندے کو جج اپائنٹ کروں، تو یہ غلط بات ہے۔ اور دوسرا، جب جج آٹومیٹکلی اوتھ لیتا ہے تو وہ خود ہی آزاد ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے نا، اوتھ کے ورڈز ہی یہی ہیں، اس سے پہلے وہ کسی کا بھی چاچا ماما ہو، پھوپھا ہو، وہ فرق نہیں پڑتا،
تو یہ جناب آرگومنٹ دیا فیڈریشن نے. خیر اس کے بعد جناب یہ جب معاملہ سن لیا اور وہ جو پٹیشنر ہے اس نے کیا آرگومنٹ دیے وہ تو میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا کہ اس نے کہا کہ آرٹیکل 177 اور آرٹیکل 193 کو صحیح طرح فالو نہیں کیا گیا. اس میں لکھا ہوا ہے کہ پریزیڈنٹ جناب چیف جسٹس سے نا کنسلٹ کرے گا, اس نے کنسلٹ نہیں کیا. خیر جناب کیس ختم, دونوں طرف سے آرگومنٹ آ گئے. اس کے بعد سپریم کورٹ نے اپنا فیصلہ سنایا اور سپریم کورٹ نے فیصلہ سنایا پیٹیشنر کے حق میں, یعنی جو آیا تھا نا الجہاد والا بندہ, اس کے حق میں فیصلہ سنایا. اور سپریم کورٹ نے سب سے پہلے تو ورڈ جو کنسلٹیشن ہے نا اس کی انٹرپریٹیشن کی. اس نے کہا کنسلٹیشن کا مطلب ہوتا ہے دو لوگوں کے بیچ میں یعنی کہ بات چیت, اور یہ جو کنسلٹیشن کا جو پروسیجر ہے نا وہ میننگ فل ہونا چاہیے, مطلب باقاعدہ اس کے اندر کوئی مقصد ہونا چاہیے اور پرپز ہونا چاہیے اور ٹرانسپیرنٹ ہونا چاہیے. کیونکہ پریزیڈنٹ صاحب نے نا صدر نے وہ چیف جسٹس سے کنسلٹ نہیں کیا تھا, تو اس نے کہا کنسلٹ کرنے کا مطلب ایک پورا پروسیجر ہونا چاہیے, اس کو فالو کرنا چاہیے. تو اس نے کہا کہ کانسٹیٹیوشن کہتا ہے کنسلٹیشن کا جو پروسیجر ہے پریزیڈنٹ اور چیف جسٹس میں, اس میں 3 چیزیں ہونی چاہیے. ایک تو میننگ فل ہونا چاہیے, با مقصد ہونا چاہیے, پرپز ہونا چاہیے اور ٹرانسپیرنٹ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, پریزیڈنٹ جناب جو ہے نا جو بھی چیف جسٹس اس کو نام دیتا ہے وہ اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے, اور اگر وہ اس کو مسترد کرتا ہے نا, پریزیڈنٹ کہتا ہے کہ نہیں میں اس بندے کو جج نہیں لگانا, تو پھر جناب ریٹن میں لکھ کے دے کہ کیوں آپ ہمارے اس ریکمنڈیشن کو مسترد کرتے ہیں. یعنی اگر ایک چیف جسٹس ہائی کورٹ کا وہ صدر کسی کو کہتا ہے کہ سر اس کو جج لگائیں, اور تو اگر وہ صدر کہتا ہے میں نہیں لگانا, تو پھر ریٹن میں لکھ کے بتانا ہے کہ بھائی تم کیوں نہیں کر رہے. ٹھیک ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ مانا کہ جناب یہ جو اپائنٹمنٹ ہوتی ہے وہ پریزیڈنٹ کے نام کے اوپر ہوتی ہے, تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ رینڈملی بس منہ اٹھا کے کسی کو بھی لگا دے, ایسا نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, اس کو جناب متعلقہ جج سے چیف جسٹس سے مشورہ ضرور کرنا پڑے گا اور اس کو قائل کرنا پڑے گا. اچھا جی, اس کے بعد جو انہوں نے رول سیٹل ڈاؤن کیے وہ میں آپ کو بتا دوں. سب سے پہلا رول بتایا اس کیس کے اندر کہ بھائی کنسلٹیشن کا جو پروسیجر ہے وہ کیا ہے, مینڈیٹری ہے, وہ کمپلسری ہے, وہ آپ نے کنسلٹ ضرور کرنا ہے. یعنی پریزیڈنٹ نے جناب جج اپائنٹ کرنا ہوگا تو چیف جسٹس سے جو بھی ہوگا, ہائی کورٹ ہے, سپریم کورٹ کا, اس سے ضرور جناب کنسلٹ کرنا ہے, نمبر 1. دوسرا جو اصول انہوں نے واضح کیا یہ کیا کہ جناب ہائی کورٹ کے اندر جو سینئر جج ہوگا نا, موسٹ سینئر جج, وہ سب سے زیادہ اس کا پہلا حق ہوگا کہ اس کو چیف جسٹس لگایا جائے. یعنی چیف جسٹس اس کو لگایا جائے گا جو سب سے زیادہ موسٹ سینئر جج ہوگا. لیکن اگر آپ اس کو نہیں لگاتے نا تو پھر آپ کے پاس سالڈ اور گڈ ریزنس ہونی چاہیے. مثال کے طور پر ایک سینئر جج ہے, اب اس کا حق بنتا ہے کہ اس کو چیف جسٹس بنایا جائے کیونکہ وہ سینئرٹی میں نمبر 1 پہ ہے, لیکن آپ اس کو نہیں لگاتے تو پھر آپ کو ریزنس دینے پڑیں گے کہ بھائی ایسی کیا ریزنس ہے, یعنی آپ کے پاس ٹھوس وجوہات ہوں. اسی لیے نہیں کہ اس کی شکل اچھی نہیں لگتی تو آپ نے اس کو چیف جسٹس نہیں لگایا. ٹھیک ہو گیا. اور دوسرا یہ کہ اگر پریزیڈنٹ کسی انفٹ چیف کو جج لگاتا ہے نا, ٹھیک ہے نا, تو آپ کو جناب تو وہ ایک غلط چیز مانی جائے گی اور اس کو سمجھا جائے گا کہ آپ نے اپنے پاور کا صحیح استعمال کیا. یعنی کسی بھی انفٹ کینڈیڈیٹ کو آپ نے جج نہیں لگانا. اچھا جی, اس کے علاوہ دوسرا یہ کہ اگر کسی بھی ہائی کورٹ کے اندر یا سپریم کورٹ کے اندر کوئی پرماننٹ ویکنسی, کوئی جج کی ویکنسی خالی ہوتی ہے نا, تو اس کو 30 دن کے اندر فل کرنا ہے. لیکن اگر کوئی جج بیچارہ آن جاب تھا, وہ فوت ہو گیا, یا ویسے کوئی یعنی کہ ان ایکسپیکٹڈلی طریقے سے اس نے جناب وہ پوزیشن چھوڑ دی, تو پھر آپ کے پاس 90 دن کا ٹائم ہے کہ 90 دن کے اندر اندر آپ نے اس ویکنسی کو فل کرنا ہے اور وہاں پہ کسی بھی جج کو اپائنٹ کرنا ہے. دوسرا یہ ہے کہ ایک دیکھو نا, کسی ہائی کورٹ کا جو جج ہوتا ہے, چیف جسٹس ہوتا ہے, وہ بعض اوقات باہر چلا جاتا ہے, یا چھٹیوں پہ ہوتا ہے, یا کسی آفیشیل ٹور سے باہر چلا گیا, تو اس کی غیر موجودگی میں ایک ایکٹنگ چیف جسٹس لگایا جاتا ہے. یعنی ایکٹنگ چیف جسٹس, قائم مقام جس کو بولتے ہیں. تو اس قائم مقام چیف جسٹس کو آپ کبھی بھی اس سے مشورہ کر کے کسی جج کو نہیں لگائیں گے, کیونکہ ویسے بھی ہائی کورٹ میں جو چیف جسٹس ہوتا ہے وہ اپائنٹمنٹ جب ججز کی جاتی ہے اس سے پوچھا جاتا ہے نا. لیکن اگر وہ چھٹیوں پہ گیا اور اس کی غیر موجودگی میں جو ایکٹنگ چیف جسٹس ہے اس سے آپ نے یہ مشورہ نہیں کرنا. بھائی وہ تو ٹیمپریری ہے, وہ مکمل تھوڑی ہے چیف جسٹس. لیکن ہاں اگر ٹائم پیریڈ بڑھ جائے, یعنی جو ایکچوئل میں جو چیف جسٹس ہے وہ 90 دن کے لیے جناب ملک سے باہر چلا گیا, ایمرجنسی ہے یا اس کا علاج چل رہا ہے, تو اس کی غیر موجودگی میں جو ایکٹنگ چیف جسٹس ہے اس سے پھر آپ کنسلٹ کر سکتے ہیں. یعنی کہ 90 دن کا ٹائم اگر ہو جائے پھر. ادروائز اگر کچھ دن کے لیے 2 ہفتے 3 ہفتے کے لیے آپ ایز اے ایکٹنگ چیف جسٹس ہیں, تو پھر آپ سے مشورہ کر کے کسی بھی جج کو ہائی کورٹ میں نہیں لگایا جائے گا, کنسلٹ نہیں کیا جائے گا. دوسرا یہ, اگر سپریم کورٹ میں پرماننٹ ویکنسی خالی ہے نا, تو سب سے پہلے تو پرماننٹ جج کو لگاؤ. اگر
परमानेंट जज को लगाओ। ये नहीं कि उस दौरान आप किसी टेम्परेरी एडहॉक जज को लगा दें, ये नहीं करना। मिसाल के तौर पर सुप्रीम कोर्ट में 17 जजेस हैं ना, अब 17 जजेस में से 2 सीटें खाली हैं, 15, तो सबसे पहले जो परमानेंट सीट है वो फिल करो। उसके बाद अगर आप कोई टेम्परेरी या एडहॉक जज लगाना चाहते हैं क्योंकि आप समझते हैं कि केसेस ज़्यादा हो गए, तो फिर आप लगा सकते हैं। जैसे अभी इस टाइम में सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजेस लगे हुए हैं क्योंकि केसेस बहुत हैं, तो उनको ख़त्म करने के लिए उन्होंने टेम्परेरी जजेस लगाए हुए हैं। लेकिन शर्त यह है कि पहले आपने परमानेंट वैकेंसी फिल करनी है, जो आपका एक्चुअल नंबर है, उसके बाद फिर आपने टेम्परेरी तौर पे जितने भी एडहॉक जजेस लगाने लगा लें। ठीक हो गया। अच्छा, और एडहॉक जज लगाने का भी एक तरीक़ेकार है हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के अंदर, वो ये है, सबसे पहले ये कि अगर आप सुप्रीम कोर्ट में किसी आपने एडहॉक जज लगाना है ना, तो जो हाई कोर्ट का सबसे ज़्यादा जो सीनियर जजेस है आप उसको भी लगा सकते हैं, नंबर 1। दूसरा ये कि सुप्रीम कोर्ट का जो रिटायर्ड जज होगा और उसकी रिटायरमेंट को अभी 3 साल भी नहीं हुए, आप उसको भी एज एडहॉक जज लगा सकते हैं। अभी इन्होंने इस तरह ही किया है कि कुछ जो सीनियर जजेस हैं ना, रिटायर्ड जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के, जो अभी 2 साल के अंदर रिटायर हुए थे, उनको उन्होंने दोबारा एडहॉक जज लगा दिया। और दूसरा ये कि किसी भी रिटायर्ड हाई कोर्ट के जज को भी आप एडहॉक जज लगा सकते हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर, लेकिन शर्त यह है कि उसकी उम्र 65 से नीचे हो। ठीक हो गया। और दूसरा ये कि अगर चीफ जस्टिस पाकिस्तान जनाब जो है ना प्रेसिडेंट के अप्रूवल से यानी कि वो मज़ीद एडहॉक जजेस को सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी लगा सकता है अगर उसको ज़रूरत पेश आए तो। ठीक हो गया। अच्छा जी, इसके अलावा जनाब ट्रांसफ़र ऑफ जजेस के हवाले से भी कुछ असूल वाज़े किए गए थे। एक तो भाई जो परमानेंट चीफ जस्टिस होता है ना हाई कोर्ट का, सुप्रीम कोर्ट का, आप उसको तो बिल्कुल ट्रांसफ़र नहीं कर सकते, नंबर 1। और अगर आपने किसी एक जज को दूसरे हाई कोर्ट ट्रांसफ़र करना है ना, तो जनाब प्रेसिडेंट ने जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, चीफ जस्टिस जो मुतलका हाई कोर्ट है, उससे ज़रूर कंसल्ट करना है। लेकिन अगर आपने सिर्फ 2 साल के कम अरसे के लिए रखना है, यानी कि 6 माह, 8 माह, 18 माह के लिए उसको ट्रांसफ़र करना है, तो फिर ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपने 2 साल से ज़्यादा अरसे के लिए उसको ट्रांसफ़र करना है, 3 साल के लिए, 4 साल के लिए, तो फिर प्रेसिडेंट साहब को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और जो हाई कोर्ट का जो चीफ जस्टिस है उससे आपने ज़रूर मशवरा करना है। दूसरा ये कि जज को ट्रांसफ़र करने का मकसद सिर्फ ये होना चाहिए ताकि फ़ायदा हो पब्लिक इंटरेस्ट के लिए, जजेस को आपकी ज़रूरत है क्योंकि वहाँ पे केसेस बड़े पेंडिंग है। ठीक है, ये नहीं कि सज़ा देने के लिए। बाज़ों का तो सरकारी मुलाजिमिन को सज़ा देने के लिए ट्रांसफ़र किया जाता है ना, एक बंदा लाहौर में काम कर रहा है, उसको ट्रांसफ़र देने के लिए आपने जनाब टंडवाला यार भेज दिया, या थर के इलाके में भेज दिया, या बहावरपुर के किसी रेगिस्तानी इलाके में उसको ट्रांसफ़र कर दिया, तो ये नहीं करना। ठीक है। और दूसरा एक असूल वाज़े किया गया कि यार जो जुडिशल टेन्योर है उसको प्रोटेक्शन दी जाए, ताकि ये जजेस को ना प्रेसिडेंट साहब मुंह उठा के आर्बिट्रेटली ट्रांसफ़र न करें। अगर ट्रांसफ़र करते हैं या हटाया जाता है तो भाई कोई सॉलिड रीज़न होना चाहिए। तो ये भी जनाब एक असूल वाज़े किया गया। इससे ये होगा कि जनाब हाँ, कि किसी भी अगर कोई बहुत ही मिसकंडक्ट किया है किसी जज ने, तो तभी उसको हटाया जाए, अदरवाइज पसंद नापसंद पे हटाया नहीं जा सके। जितना उसका पीरियड है वो अपना मुकम्मल करे और उसके बाद चला जाए। उसके अलावा जनाब दूसरी जो चीज़ एक इन्होंने वाज़े की वो ये की थी साथ में कि अगर शरीयत कोर्ट के अंदर आपने किसी हाई कोर्ट को जज को अपॉइंट करना है तो पहले उससे ज़रूर मशवरा करना है। उसकी मशवरा और उसकी इजाज़त के बगैर आपने उसको अपॉइंट नहीं करना। दूसरा ये है कि इस केस के अंदर जो अदलिया की आज़ादी है उसके ऊपर ज़्यादा फोकस किया गया कि जनाब जुडिशरी जो है ना वो एग्जेक्टिव के इन्फ्लुएंस और कंट्रोल से बिल्कुल आज़ाद होनी चाहिए। यानी ये ना हो कि प्रेसिडेंट जनाब जब दिल चाहे किसी बंदे को जज लगा दे और अपॉइंट कर दे, ट्रांसफ़र कर दे, ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अदलिया आज़ाद होगी एग्जीक्यूटिव से, तभी जाके मुल्क में इंसाफ होगा। और इसके अलावा दूसरा ये कि जनाब कभी भी आपने अगर जजेस अपॉइंट करने, चाहे सुप्रीम कोर्ट है चाहे वो हाई कोर्ट है, तो जो चीफ जस्टिस होगा उसकी रिकमेंडेशन को आपने ज़्यादा अहमियत देनी है, उसको ज़्यादा आपने वैल्यू देनी है। ठीक है ना। तो और ख़ुसूसन हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के अंदर जब जजेस की अपॉइंटमेंट होती है, क्योंकि वो बड़े अहम मामला तो वहीं हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में आते हैं, तो ये भी जनाब इन्होंने कहा था कि आपने इस चीज़ के ऊपर भी नज़र रखनी है। सो दोस्तों, ये था हमारा केस अल जिहाद ट्रस्ट केस, बहुत ही आसान 1996 का। इसके अंदर जो असूल वाज़े किए गए वो मैंने आपको बता दिए। मैं आपको बड़ा सिंपल करके बताता हूँ भाई। एक तो भाई जो प्रेसिडेंट ने जो हाई कोर्ट के जज या चीफ जस्टिस या सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से जो मशवरा करना है, कंसल्टेशन, वो कंपलसरी होनी चाहिए। सीनियर जज होगा उसको ही सबसे पहले आपने चीफ जस्टिस लगाना है। ठीक है। और किसी भी अनफिट बंदे को आपने अपॉइंट नहीं करना। इसके अलावा अगर परमानेंट वैकेंसी खाली होती है हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के अंदर,
उसके अंदर 30 दिन के अंदर फिल करनी है और 30 दिन के अंदर किसी और जज को लगाना है। अगर लेकिन कोई डेथ की वजह से कोई अपॉइंटमेंट वैकेंसी खाली हुई है तो फिर आपको 90 दिन का टाइम दिया जाएगा। और किसी भी एक्टिंग चीफ जस्टिस से आप मशवरा नहीं करेंगे अपॉइंटमेंट के लिए, जजेस लगाने के लिए। हाँ, अगर 90 दिन के लिए ज़्यादा वो एक्टिंग चीफ जस्टिस है तब आप कर सकते हैं। दूसरा, किसी भी एडहॉक जज को सुप्रीम कोर्ट में नहीं लगा सकते जब तक अगर परमानेंट वैकेंसी खाली। अगर परमानेंट वैकेंसी नहीं है, परमानेंट जज सारे मुकम्मल है, तो उसके बाद आप जितने चाहें एडहॉक जजेस लगा दिए। और दूसरा, एडहॉक जजेस अगर आपने सुप्रीम कोर्ट में लगाने हैं, जो टेम्परेरी जजेस होते हैं, उसके कुछ असूल से उन्होंने बता दिए कि एक तो भाई हाई कोर्ट का जो सबसे सीनियर जज होगा उसको ही आपने एडहॉक जज लगाना है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, नंबर 1। और दूसरा ये कि अगर सुप्रीम कोर्ट का कोई रिटायर्ड जजेस है और उसके रिटायरमेंट को अभी 3 साल का अरसा नहीं हुआ, उसको भी आप एडहॉक जज लगा सकते हैं। और दूसरा ये कि अगर कोई हाई कोर्ट का रिटायर्ड जज है लेकिन उसकी उम्र 65 साल से कम है, ठीक है ना, तो वो भी आप उसको भी लगा सकते हैं। ठीक हो गया। और इसके अलावा जनाब एक और जो चीज़ उन्होंने कही कि जो जजेस को ट्रांसफ़र करने का जो तरीक़ेकार है वो जनाब बड़ा ट्रांसपेरेंट होना चाहिए। एक तो परमानेंट चीफ जस्टिस होगा ना किसी हाई कोर्ट का, उसको आप ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। और दूसरा ये है कि अगर आप किसी हाई कोर्ट के जज को किसी और हाई कोर्ट में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, अगर दो साल से कम अरसे के लिए करना चाहते हैं तो फिर तो प्रेसिडेंट किसी से भी नहीं पूछेगा, लगा देगा। लेकिन अगर 2 साल से ज़्यादा अरसे के लिए आप अपॉइंट कर रहे हैं तो फिर आपको मुतलका जो एक तो चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट और चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट से मशवरा करना पड़ेगा। और दूसरा ये कि जजेस को ट्रांसफ़र करने का मकसद ये हो कि उसका फ़ायदा हो आवाम को इंसाफ की फराहमी के लिए, ना कि उसको सज़ा देने के लिए। ठीक है। दूसरा ये, अगर किसी हाई कोर्ट के जज को आपने अपॉइंट करना है फेडरल शरीयत कोर्ट के अंदर, तो उनकी आपने कंसेंट ज़रूर उनसे पूछना है कि भैया आप राज़ी हैं, यानी कि ये आपने ज़रूर करना है। दूसरा ये कि अदलिया की आज़ादी को आज़ाद रखा जाए एग्जीक्यूटिव के असर रसूख से। ठीक हो गया। और इसके अलावा जनाब जो जजेस की अपॉइंटमेंट होती है हाई कोर्ट के अंदर और सुप्रीम कोर्ट के अंदर, उसमें जो मुतलका जो चीफ जस्टिस होता है उससे ज़रूर आपने कंसल्टेशन करनी है। ये आपकी जनाब उसकी रिकमेंडेशन को आपने ज़रूर अहमियत देनी है, उसको आपने नज़रअंदाज नहीं कर सकते। और दूसरा ये है कि जनाब इस जजमेंट के अंदर जो जजेस का जो टेन्योर है उसको प्रोटेक्शन दी गई कि उनको आप ऐसे मुंह उठा के रिमूव नहीं कर सकते। ठीक है, अनलेस अनटिल आपके पास कोई बहुत ही बड़ा सबूत हो कि इसने बहुत ही मिसकंडक्ट किया है, बहुत ही बड़ी कोई गलत काम किया है, जुर्म किया है या कुछ इस तरह की हरकत की है। अदरवाइज़ आप उनको अपना जितना भी टाइम पीरियड है वो जजेस मुकम्मल करके रिटायर होकर घर चले जाएँ। सो दोस्तों, ये था हमारा बहुत ही आसान केस जिसका नाम था अल जिहाद ट्रस्ट केस वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान। अपना बहुत सारा ख्याल रखें।